अस्सलाम वालेकुम एंड गुड इवनिंग एवरीबॉडी, वाचिंग न्यूज़ आई। मैं हूं मेहर बुखारी। कल बहुत अहम एक प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई, लेकिन बदकिस्मती से और बड़ी बड़ी खबरों की वो नज़र हो गई। जबकि अगर हकीकत में ये कहा जाए कि हमारे मुस्तकबिल के लिए, हमारी औलाद के लिए, हमारी बच्चों के लिए, उनकी एजुकेशन तालीम के लिए ये सबसे अहम प्रेस कॉन्फ्रेंस थी, एक रोड मैप देने के लिए, और शायद इसको सर फहरिस्त होना चाहिए था हर न्यूज़ बुलेटिन में, हर टॉक शो में, तो ये गलत नहीं होगा। मगर ऐसा नहीं हुआ फॉर रीजंस विच वी विल नॉट इंडल्ज इन राइट नाउ, बट द फैक्ट रिमेन्स कि कल इस हुकूमत ने और इनके वज़ीर ने, शफकत महमूद साहब ने, जो वफाकी वज़ीर बराए तालीम हैं और प्रोफेशनल ट्रेनिंग हैं, उन्होंने कल ये ऐलान किया कि पूरे मुल्क में एक कौमी निसाब लाया जाएगा, यानी कि एक यकसा निज़ाम, यूनिफॉर्मिटी से पूरे मुल्क के तूल और अर्ज़ में एक सिलेबस पढ़ाया जाएगा। ये वो बात है कि जो शायद आज तो पहली दफ़ा आपने नहीं सुनी, बहुत दफ़ा इसको डिस्कस भी किया है, बहुत सी हुकूमतों ने कोशिशें भी की हैं, मगर इसको यकीनी नहीं बनाया जा सका। बहुत से मुख्तलिफ ऑब्स्टिकल्स रास्ते में आ जाते थे, कभी मदारिस की तरफ से रेजिस्टेंस आती थी, और उसके बाद हमारी कुछ ग्राउंड रियलिटीज़ भी ऐसी हैं जिसकी वजह से इसको यकीनी बनाना शायद इतना आसान नहीं है जितना लगता है। ये यूनिफॉर्म करिकुलम क्यों ज़रूरी है, ये भी आज समझने की कोशिश करेंगे, क्योंकि बात बहुत होती है कि इक्वल अपॉर्चुनिटीज़ दी जानी चाहिए पाकिस्तान के हर बच्चे को, चाहे उसका ताल्लुक अशराफिया से हो, उसका ताल्लुक एक गरीब ख़ानदान से हो, एटलीस्ट द अपॉर्चुनिटी शुड बी द सेम। वो तभी होगा जब उनकी एजुकेशन जो है वो एक लेवल के ऊपर होगी, बैकग्राउंड्स इर्रिस्पेक्टिव। अब ये कह तो दिया है शफकत महमूद साहब ने, बहुत बेहतरीन और बहुत बड़ी खबर है। इसको किस तरह यकीनी बनाया जाएगा, किस तरह तमाम स्टेक होल्डर्स को एक पेज पे लाया गया, सबसे पहले ये डिस्कस करेंगे और उसके बाद दीगर सियासी मामलात पे भी नज़र डालेंगे। शफकत महमूद साहब, बहुत बहुत शुक्रिया, अस्सलाम वालेकुम। सो ये कौमी निसाब बहुत बड़ा ऐलान है, आप तमाम तर स्टेक होल्डर्स को एक पेज पे ले आए हैं। देखिए, मेरा ख्याल है कि इसके बारे में तकरीबन एक कंसेंसस है कि जो हमारा तालीमी निज़ाम है उसमें दो बहुत बड़े मसले हैं। एक मसला ये है कि जब मुल्क में जो तीन निज़ाम तालीम चल रहे हैं उनकी वजह से कौम के जहन तकसीम हुए हैं, क्योंकि तालीम क्या करती है, तालीम आपको दुनिया देखने का एक तरीका बताती है, और अगर आपका दुनिया देखने का तरीका ही मुख्तलिफ है तो एक कौम कभी नहीं बन सकती। एक ही फिनोमेना को मुख्तलिफ तरीके से इंटरप्रेट किया जाएगा। तो इसलिए ये जो उसके लिए एक यकसा निसाब का होना बहुत लाजमी है, ताकि सारे बच्चे पाकिस्तान के, चाहे वो सरकारी स्कूलों में पढ़ते हों, चाहे वो एलीट इंग्लिश मीडियम स्कूलों में पढ़ते हों, चाहे वो मदरसे में पढ़ते हों, वो निसाब एक ही किस्म का होना चाहिए। तो इस सिलसिले में ये हमारी पार्टी का बड़ी देर से एक मैनिफेस्टो में भी इसका जिक्र था। हम समझते हैं कि ये नाइंसाफ़ी जो है, और नाइंसाफ़ी क्यों है, नाइंसाफ़ी इसलिए है कि हमारे निज़ाम में जो अशराफिया के स्कूल्स हैं, एलीट स्कूल्स हैं, उनके बच्चे जो फ़ारुल तहसील होते हैं उनको ज़्यादा कामयाबी होती है हमारे माशरे में और बाकियों के नहीं होती। यानी कि एक छोटा तबका जो है उसका तालीमी निज़ाम ऐसा है जिसका ताल्लुक़ आपके सरकारी नौकरियों से भी है, मीडिया से भी है, उसका कोर्ट्स की लैंग्वेज भी अंग्रेज़ी है, उसके बाद सरकारी ज़ुबान, हायर एजुकेशन की ज़ुबान, सो उन सब चीज़ों में एक बहुत बड़ा प्रॉब्लम है। सो इन चीज़ों के लिए हमने दो काम किए हैं। पहला काम हमने ये किया है कि हमने कौमी निसाब काउंसिल के ज़रिए काम शुरू है, और उसके लिए लोग बैठे हुए हैं, निसाब की तैयारी हो रही है, और इंशाअल्लाह ताला हम क्लास 1 से लेके क्लास 5 तक जो प्राइमरी लेवल का जो निसाब है उसकी तरतीब दे रहे हैं, जो कि मार्च तक मुकम्मल हो जाएगी। सब स्टेक होल्डर से शेयर भी कर रहे हैं, और इंशाअल्लाह ताला जब एक कंसेंसस पैदा हो जाएगा तो फिर हम उसको सारे पाकिस्तान में सारे स्कूलों के लिए नफाज भी हो जाएगा। और हम ये इसको फोर्स नहीं करते, लेकिन हम कोशिश कर रहे हैं, और एक ऐसा निसाब बना रहे हैं जिसका स्टैंडर्ड को कम नहीं होगा, बल्कि स्टैंडर्ड उसका दुनिया के सारे निसाबों के मुताबिक होगा। एक तो ये हुआ। हाँ। दूसरा ये हुआ कि अब इसका पहलू ये है कि जितने भी स्टेक होल्डर्स हैं उनके साथ इंगेज किया जाए। तो इसमें हमने अंग्रेज़ी जो स्कूल हैं उनकी जो इंतज़ामिया हैं उनसे भी इंगेज कर रहे हैं, सूबों से भी इंगेज कर रहे हैं, और हमने मदारिस के साथ भी इंगेज किया। और मुझे ये कहने में खुशी है कि मदारिस के साथ जो हमने इंगेज किया है उसमें हमें खातिर खा कामयाबी हुई है, और जिसमें मदारिस और हम मिल के इस मुतफ़िक़ा नतीजे में पहुँचे हैं, और वो बाकायदा साइंड एंड सील्ड वो एक मुआहदा है जिसके तहत 2-3 बड़ी
इम्पॉर्टेंट चीज़ें हुई हैं। एक तो ये कि सारे मदारस रजिस्टर होंगे जिस तरह सारे स्कूल, प्राइवेट स्कूल रजिस्टर होते हैं। दूसरा ये कि रजिस्ट्रेशन जो है वो शराइत पे होंगी, और अगर शराइत पूरी नहीं होती तो वो ऐसे मदारस जो रजिस्टर नहीं होंगे वो बंद हो जाएंगे। सो ये एक बहुत बड़ी एक स्टेप है। सेकेंडली, जो चीज़ पहली दफ़ा की जा रही है और जिस पर मदारस ने एग्री किया है, इत्तेहाद तंज़ीमुल मदारिस ने हमारे साथ एग्री किया है, वो ये कि जितने भी मदरसे के बच्चे हैं वो 10वीं का इम्तिहान भी, जो बोर्ड का इम्तिहान है वो लेंगे, और जो 12वीं का इम्तिहान है बोर्ड का वो भी लेंगे। यानी कि जो भी निसाब कौमी निसाब होगा, और हम एक नया इंट्रोड्यूस कर रहे हैं कि 8वीं का इम्तिहान जो है उसकी भी एक सरहद होनी चाहिए। तो 8वीं, 10वीं और 12वीं का जो इम्तिहान है, जो कि 8 साल की तालीम, 10 साल की तालीम और 12 साल की तालीम के बाद होगा, उसमें एक यकसानियत होगी। अच्छा, जो दो पहले बातें नहीं मुझे समझाइए। एक तो ये मीडियम उर्दू है, प्राइवेट स्कूल्स का इंग्लिश है, इसको किस तरह टैकल किया जाएगा? एंड सेकेंडली, प्रोविंशियल टेक्स्ट बुक बोर्ड्स भी हैं, उसके अंदर भी ज़रा सा एलैबोरेट करें कि उनकी उसको किस तरह देखा जा रहा है। एंड देन यू हैव, आप कह रहे हैं कि 8वीं क्लास, 12वीं क्लास, ये ओ लेवल्स और ए लेवल्स का जो सिस्टम इधर राइज है बाकी, वो पैरेलल चलेगा फिर? देखिए, मैंने जैसे आपको कहा कि हम ना सिर्फ ये कि सब स्टेक होल्डर्स के साथ गुफ्तगू कर रहे हैं, बल्कि हमने सूबों के साथ भी, सारे सूबे हमारे निसाब काउंसिल में रिप्रेजेंटेड हैं, और हमने इंटर प्रोविंशियल एजुकेशन मिनिस्टर्स कॉन्फ्रेंस बनाई है जिसके ज़रिए हम सारी चीज़ों को डिस्कस करते हैं। तो ये जो भी निसाब होगा वो सारे सूबे भी हैं उसको तस्लीम करेंगे, और सारे जो बाकी जो स्कूल हैं पाकिस्तान के वो भी उसको तस्लीम करेंगे। तो ये एक हकीकतन एक कौमी निसाब बन रहा है। पहले कौमी निसाब नहीं था, निसाब बनते थे लेकिन सरकारी स्कूल अपना निसाब बना लेते थे, मदरसे जो थे वो अपना निसाब बना लेते थे, हर कोई इंडिपेंडेंटली काम कर रहा था। बिल्कुल। तो इसलिए ये जो निज़ाम है इसको हम लेकिन मैं आपको जो बताना चाहता हूँ वो ये है कि ये कोई छोटी बात नहीं है कि पहली दफ़ा जो एक बड़े मेजर स्टेक होल्डर था, जो मदारिस थे, उन्होंने इस बात पे इतफ़ाक़ किया है कि अगले 4 से 5 साल के अरसे में वो सारे अपने मदारिस जो हैं उनके सारे तलबा जो हैं उनको ले आएंगे, जो बोर्ड्स के इम्तिहानात हैं वो देंगे। और उससे होगा क्या? उससे ये होगा कि जो मदारिस के बच्चे हैं उनके पास जो सर्टिफिकेशन होगी उसकी बुनियाद पर उनके लिए करियर खुल जाएंगे। वो यूनिवर्सिटी में जा सकते हैं, वो किसी नौकरी, सरकारी नौकरी में, फ़ौज में, पुलिस में, वहाँ पे जा सकते हैं, कोई डॉक्टर इंजीनियर बन सकता है, और जो आलिम बनना चाहते हैं वो दरस निज़ामी का कोर्स जारी रखेंगे और वो आलिम बनेंगे। सो ये एक बहुत बड़ी, मगर अभी आर्मी चीफ मदारिस के तलबा से ही मिले थे ना जिन्होंने बोर्ड के एग्जाम्स दिए हैं। बोर्ड जो, तो फ़र्क क्या है? हाँ, फ़र्क ये है कि तकरीबन 35,000 मदारिस हैं लगभग पाकिस्तान के अंदर, जिसमें से जो 5 ऐसे हैं वफाकुल मदारिस हैं जो कि बोर्ड्स हैं, जो कि तकरीबन आप समझ लें कि 25 से 26,000 मदारिस जो है उनको वो उनके साथ मुंसलिक है। लेकिन उसके अलावा भी बहुत सारे मदारिस हैं जो कि मसलन मिनाजुल कुरान है, भेरा के अपना एक स्कूल है, कराची में कुछ और है, तो वो तो ऑलरेडी मैट्रिक और वो कर रहे हैं, और कुछ मदारिस ऑलरेडी इस निज़ाम पे आए हुए हैं कि वो सरकारी निसाब पढ़ा रहे हैं। तो ये जो आर्मी चीफ साहब ने मुलाकात की, या इंशाल्लाह प्राइम मिनिस्टर साहब भी मुलाकात करेंगे, वो उन बच्चों से करेंगे कि जिन्होंने दीनी तालीम में भी नुमायाँ पोजीशनें हासिल की, और उन बच्चों से जिन्होंने मैट्रिक के और FA के इम्तिहान में बोर्ड में नुमायाँ पोजीशन जो है वो हासिल की। एक तो आप देखते हैं कि टेक्स्ट बुक्स में भी बड़ा फ़र्क है, क्वालिटी ऑफ टेक्स्ट बुक्स में बड़ा फ़र्क है। आप जिधर प्राइवेट स्कूल्स में अपने सेमेस्टर के 40 से 60 हज़ार दे रहे हैं, उधर आप 1000-1500 देख रहे हैं सरकारी स्कूलों के अंदर। सो आप एक निसाब ले आए यूनिफॉर्म, हाउ विल यू कन्विंस द प्राइवेट स्कूल्स जिधर माँ बाप लाखों रुपए दे रहे हैं कि भाई आप यही बुक, आप यानी कि आप टेक्स्ट बुक बोर्ड के साथ। पहली तो बात यह है कि मैं इस चीज़ को दोबारा अर्ज़ करना चाहता हूँ कि जो कौमी निसाब बन रहा है वो ऐसा निसाब नहीं है जो कि इस वक्त जो पढ़ाया जा रहा है अंग्रेज़ी स्कूलों में उससे किसी तरह कम होगा। वो उससे हमने सारी दुनिया के निसाब खोले हुए हैं अपने सामने। तो जो निसाब बन रहा है वो एक बड़े स्टैंडर्ड का निसाब होगा। नंबर 2,
ہم کوشش کر رہے ہیں کہ ہم ایک کنسنسس کریٹ کریں اور اس میں ہمیں مثبت پیش رفت ہو رہی ہے. جیسے میں نے کہا مدارس کے حساب میں بہت پیش رفت ہوئی ہے. اب ہم جو انگلش میڈیم سکولز ہیں ان کے ساتھ ایک پورا ڈیٹیل ڈائلاگ شروع کر رہے ہیں. ان کو ہم اس مدرسے کے اس نصاب کے جو جتنے بھی ادارے ہیں ان میں شامل بھی کر رہے ہیں. جو بڑے بڑے آپ کے ریزسٹنس آئی ہے کوئی پرائیویٹ اسکولوں کی طرف؟ بالکل ہے ریزسٹنس. ریزسٹنس اس لیے نہیں ہے کہ وہ کوئی قومی نصاب چاہتے نہیں ہیں. ریزسٹنس اس لیے ہے کہ وہ سمجھتے ہیں کہ ہمارے بچوں کا جو معیار ہے وہ گر جائے گا یا پتہ نہیں وہ انگریزی. فار انسٹنس میتھمیٹکس آپ کو ڈالر اور پاؤنڈ کے اندر بھی پڑھائی جا رہی ہے کامن ڈینومینیٹرز میں. آپ کی دوسری اراضی جو ہے وہ روپیز کے اندر ہے. ہم جو فکل ایگزامپل بٹ اسٹل ہم نے ایکسپرٹس بٹھائے ہوئے ہیں جن لوگوں نے پی ایچ ڈی کی ہوئی کریکولم میں سب لوگوں کو بٹھایا ہوا ہے. اور ہم اب یہ بھی کوشش کر رہے ہیں کہ ہم بڑے بڑے اداروں کے ساتھ ایک شامل کریں ان کو. مقصد But once you decide this, it will be binding? Once it is decided, it will be binding. On all schools? All schools. اس میں کوئی وہ نہیں ہوگا. اور اس کے اندر یہ ہے کہ جو بلڈنگ بلاک ہے اس کے اندر جو 8ویں کا امتحان ہے, پہلے 8 سال کے اندر جب کہ بچے ذرا چھوٹے ہوتے ہیں تو یکسانیت بہت زیادہ ہوگی. جب بچے جو ہیں وہ 8ویں کے بعد 10ویں 12ویں میں جاتے ہیں, کوئی سائنس میں چلا جاتا ہے, کوئی آرٹس میں چلا جاتا ہے, مدرسے کے بچے جو ہیں وہ درس نظامی پڑھنا شروع کر دیتے ہیں, تو وہاں جا کے یکسانیت کچھ کم ہوتی ہے, لیکن لازمی مضامین تو وہاں پر بھی ہوتے ہیں. تو اس لیے اس کے بارے میں کوئی دو رائے نہیں ہے کہ یہ جو ناانصافی ہمارے نظام میں اس کو ختم کرنا ہے. اور ٹیچرز کی فیس اور ٹریننگ بھی تو اب آپ نے دیکھنی ہے نا. اگر آپ کہہ رہے ہیں اسے کم نہیں ہوگا, اسی معیار تک ہوگا, تو دین یو ہیو ٹو ایشور کہ اس پائی کی ٹیچر بھی اس کو اتنا پتہ ہی ہو, اور پھر اس کو پیسے بھی تو اتنے ہی دینے ہیں. دیکھیں بات یہ ہے کہ آپ کو ایک بات سن کے حیرانی ہوگی کہ جو ٹیچرز کی پے ہے اس میں اسکول لیول پہ خاص طور پہ چھوٹی جماعتوں میں کوئی بہت زیادہ فرق نہیں ہے پرائیویٹ اور گورنمنٹ میں. انفیکٹ ان سم کیسز گورنمنٹ کے ٹیچرز کو زیادہ تنخواہ ملتی ہے. یہ ایشو نہیں ہے. ایشو یہ ہے کہ نصاب کا پرابلم ہے, اور اس کے جو او لیول اے لیول اور ان کا نصاب جس طرح بنتا ہے وہ اپنی مرضی سے بناتے ہیں, لیڈنگ ٹو کنٹرول میکنزم کیا ہے. ذرا اس کو غور کریں نا. او لیول اور اے لیول کا کنٹرول میکنزم کیا ہے کہ جن لوگوں نے او لیول کا امتحان دینا ہے وہ سارے وقت اس کی تیاری میں مصروف رہتے ہیں اور وہاں پہنچتے ہیں. اگر ہم 8ویں تک یکساں امتحان کر دیں تو جتنا بھی اسٹوڈنٹس ہوں گے وہ اس امتحان کی تیاری کریں گے اور وہ نصاب پڑھیں گے جس پہ وہ امتحان آئے گا. تو اس لیے یہ چیزیں, لیکن میں نے جیسے کہا کہ ہم کوئی آرڈر کے تحت نہیں کر رہے ہیں, کنسلٹیشن سے کر رہے ہیں. اور جہاں ہمیں بہت زیادہ کامیابی ہوئی ہے اور جس میں پرائم منسٹر اور سب آرمی چیف. لاسٹ کویسچن سر, ایک آکسفورڈ سسٹم کا پڑھا ہوا بچہ اور ایک پنجاب یا سندھ ٹیکسٹ بورڈ کا پڑھا ہوا بچہ, کمپیریزن ہو جائے گا؟ دیکھیں نا, یہی تو ناانصافی ہے نظام کے اندر کہ جو کسی امیر کا بچہ جو کہ ایک پرائیویٹ سکول میں پڑھ رہا ہے اس کا اگر نصاب کا لیول مختلف ہے, ٹیچرز کا لیول مختلف ہے, ایجوکیشن اس کی ہر لحاظ سے بہتر ہے, تو وہ جو 5-6 لاکھ بچہ وہ پڑھ رہا ہے, باقی پاکستان کے کروڑوں بچے جو ہیں وہ پیچھے رہ جاتے ہیں اور وہ 5-6 لاکھ بچہ آگے چلا جاتا ہے. تو اب ہم نے اس کو کوشش کرنی ہے. اس کے کوشش کرنے کے کئی پہلو ہیں. مثلاً ٹیچر ٹریننگ کی بھی ضرورت ہے, مثلاً صلاحیت کو بہتر کرنا بھی ہے سرکاری اسکولوں میں, مدارس میں, وہ سب کچھ ہے. لیکن اس کا ایک جزو جو ہے, جو ایک ضروری جزو ہے, وہ یہ ہے کہ نصاب جو ہے اس میں یکسانیت ہو. چلے سر, اب یہ بھی پھر مجھے یقین سے میں کہہ سکتی ہوں جن 27 منسٹریز کو ریڈ نوٹسز ملے ان میں سے آپ کی پھر نہیں ہوئے گی. اتنا اہم بیان اگر آپ نے آج دے دیا ہے. دیکھیں میں نے ابھی دیکھا ہے, میں نے پہلے نہیں دیکھا تھا, لیکن یہ بڑی اچھی بات ہے کہ جو میں آتی ہوں اس پہ وقفہ لے لوں پہلے. بہت بہت شکریہ. ایک چھوٹا سا وقفہ لیں گے. یقین مانیے کہ اگر یہ قومی نصاب کو یہ حکومت یقینی بنا لیتی ہے, سو دس کوڈ بی سنگولرلی ون آف دی بگیسٹ اچیومنٹس اس ملک کی خاطر, اس کے مستقبل کی خاطر. ہسٹورکلی اٹ ول بی ہیوج, ایک بہت بڑا مائل سٹون ہوگا, کیونکہ دنیا بھر کے اگر آپ ورلڈ لیڈرز کو دیکھیں, ہائی اچیورز کو دیکھیں, سارے کے سارے پرائیویٹ سکولز میں نہیں گئے. ویسٹ کے اندر پبلک سکولنگ اتنی متحرک اور مضبوط اور زبردست ہے کہ دیٹ اٹ سیلف انیبلز چلڈرن کہ وہ ہائی اچیورز بنے, وہ آگے جا کے زندگی سے کچھ بن سکیں. اور
निसाब हमेशा जो है वो यकसा हमें दिखाई देता है। अमेरिका, कनाडा, सर यू नेम इट, आई हैव सीन एक्चुअल गोल्ड मेडलिस्ट गोइंग टू आईवी लीग्स जो पब्लिक स्कूल से निकले हैं। सो वी डू नीड टू एस्पायर फॉर दैट, वी डू विश हिम द बेस्ट ऑफ लक। एक छोटा सा वक्फा, वक्फे के बाद हाजिर होते हैं। वापस आने का शुक्रिया, वेलकम वंस अगेन टू न्यूज़ आई। चौधरी मंजूर साहब, पीएम इमरान खान साहब ने रेड लेटर भी इशू किया है 27 मिनिस्ट्रीज़ को कि एक तो अपनी कारकर्दगी की रिपोर्ट अब दें, क्योंकि अभी तक नहीं टाइमली आई। बताइए कि क्या काम हो रहा है, माइलस्टोन्स अचीव हुए हैं कि नहीं। और दूसरा, ब्यूरोक्रेट्स के हवाले से भी पूछा है कि कौन सी ऐसी वैकेंसीज पड़ी हुई हैं जिनको अभी फिल करना है, कौन से ऐसे ब्यूरोक्रेट्स हैं जो अंडर ट्रायल हैं, इन्वेस्टिगेशंस हो रही हैं। तो ये तो सर बड़ी मुस्बत बात है, अच्छी बात है, कोई इसमें क्या हर्ज है। मैं तो कह रही हूँ आपको और मियाँ साहब को भी कर लेना चाहिए था। नहीं, वो होते थे, वो उनका अपना एक तरीक़ेकार था। उनका क्या तरीक़ाकार था? मैंने कहीं मिस ना कर दिया खबरों में। देखिए ना, बास लोगों पे तारीख का मियाँ साहब तो 9 महीने कैबिनेट नहीं करते थे। गिलानी साहब का हर रेगुलर 15 दिन के बाद कैबिनेट होती थी, उनका बहुत ज़्यादा टाइम होता था हाउस के अंदर भी। तो वो चीज़ें और है। जैसे भुट्टो साहब थे, तो वो एक बार उन्होंने कहा कि आपको पता है मैं खान अब्दुल क़य्यूम खान की इज़्ज़त क्यों करता हूँ। तो सब मिनिस्टर्स बैठे थे, उन्होंने कहा जी नहीं। उन्होंने कहा ये वाहिद मिनिस्टर है जिसकी टेबल पे एक दिन भी फाइल नहीं रुकती, और वो जो खुद भी निकालते थे और नोटिंग उनकी कमाल की होती थी, और फाइल कोई ऐसी नहीं थी, कोई एक पेज ऐसा नहीं था जो अनसीन हो, खुद उनके। तो ये मुख्तलिफ तरीके हैं। अगर ये एक मुस्बत बात है, इसको मैं क्या इस पे कहूँ कि नहीं, मैं क्यों तो किया, गलत किया। बल्कि मैं तो चाह रही हूँ आप जो अच्छी चीज होगी सीन पेश करें सर ना। मसला ये है ज़रदारी साहब तो आज वैसे ही बुरे मूड में थे, झिड़क दिया एक सिक्योरिटी ऑफिसर को इडियट कह के। आपने देखा भी वो क्या कर रहा था। तो मैंने कहा कम से कम खवातीन का तो ख्याल कर लिया करें, इतना भी नहीं है कि उनके और दरमियान में आकर वो पुश कर रहा था। मगर सर कल आप ये भी जानते हैं कि प्ली बार्गेनिंग की मद में 10 अरब रुपए की भी खबरें चल रही हैं। नैब के लिए एक हिस्टोरिकल रिकवरी होगी। इसके अब इन केसेस के अंदर तालपुर साहिबा पे भी, जरदारी साहब पे भी यही केसेस हैं, असरात होंगे। क्या केस है उन पे? 1.5 करोड़ की FIR है और 1.5 करोड़ रुपया और है, बस 3 करोड़ रुपए हैं। शफकत साहब, ये क्योंकि कल भी हमने इसको देखा डिटेल में, मगर एक फहरिस्त है जो कल मैं नहीं डिटेल में पढ़ के सुना सकी, डिस्कस कर सके। मसला ये नहीं है कि नैब और चेयरमैन खुद भी कहते हैं कि हम ज़बरदस्त किस्म की रिकवरीज कर रहे हैं, हिस्टोरिकल काम है। 10 अरब रुपए ह्यूज अमाउंट, 10 अरब 66 करोड़ रुपए अगर प्ली बार्गेनिंग की मद में रिसीव कर लिए गए इन्हीं फेक अकाउंट्स केस के अंदर। मगर द प्रोसेस इज़ मलाइंड, जिसकी वजह से ये पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन डे ऑन लगना शुरू हो गई है मज़ीद। आप देखें, आपके फवाद हसन फवाद हों, साबिक प्रिंसिपल सेक्रेटरी, आमदन से ज़ायद असासों का इन पे भी केस बना, इन पे फ़र्द जुर्म आयद अभी तक नहीं हो सकी। 5 जुलाई 2018 को गिरफ्तार किया गया था, 15 माह से जेल में, 9 फ़र्द जुर्म। मिफ्ता इस्माइल 7 अगस्त 2019 को ही गिरफ्तार किया गया, अभी तक ना रेफरेंस भी फाइल नहीं हुआ और ना ही फ़र्द जुर्म। सदर आसिफ अली जरदारी 10 जून 2019 को गिरफ्तार, अभी तक बराह रास्त कोई रेफरेंस फाइल नहीं हुआ और ना ही फ़र्द जुर्म। फरियाल तालपुर साहिबा का भी ना रेफरेंस है ना फ़र्द जुर्म है। साबिक MD जो हैं शेख इमरानुल हक साहब, उनके ऊपर हमने कल एक रिपोर्ट भी दिखाई, बिकॉज ये दिल फटता है ऐसे बिजनेसमैन को देखे। व्हाट अ पेट्रियाटिक ऑनरेबल मैन। आप जिससे भी बात कर लें, पहला टर्मिनल LNG का उन्होंने लगाया, साबिक MD रह चुके हैं PSO के भी, बैठे हुए हैं सर। 7 अगस्त 2019 को गिरफ्तार हुए थे, अभी तक ना ही रेफरेंस है ना ही कोई फ़र्द जुर्म है। शाहिद खाकान अब्बासी का सेम केस, यूसुफ रज़ा गिलानी का तो आई थिंक एक केस स्टडी बननी चाहिए गिलानी साहब की। 2012 से केस जो है वो नैब के अंदर है। 6 सितंबर 2018 को रेफरेंस दायर किया गया, 1 साल गुजर जाने के बावजूद फ़र्द जुर्म नहीं है। ख्वाजा बरादरान कल फ़र्द जुर्म आयद हुई। साबिक वज़ीर आज़म राजा परवेज़ अशरफ साहब का भी इनका आई थिंक 6 साल बाद फ़र्द जुर्म आयद हुई है। 6 साल ये प्रोसेस लगा है, एंड देन सो ऑन एंड सो फोर्थ। डू यू कंडोन दिस? डू यू सपोर्ट दिस? देखिए, बात ये हम में से कोई नहीं कहेगा अकाउंटेबिलिटी ना करो। देखिए, इसका तो जवाब नैब को देना चाहिए। हम तो खुद कहते हैं कि इतनी लूट मार जो इस मुल्क में हुई है, उस सारे निज़ाम को और वो जो एहतसाब का निज़ाम है, अगर उसको क्रेडिबल नहीं बनाया जाएगा तो बदकिस्मती होगी हमारे मुल्क की
کہ جہاں پہ جن لوگوں نے لوٹ مار کی ہے وہ بھی ان کے بارے میں بھی تاثر یہ بڑھنے لگ جائے گا کہ جی انہوں نے کچھ نہیں کیا اور ان کو، جو کہ ہو رہا ہے. اور اس کی وجہ یہ ہے کہ جو کوئی صلاحیت کی کمی نظر آتی ہے نیب کے اندر کہ بھئی آپ جب کسی کو آپ اور نیب کا بڑا ایک ڈیٹیلڈ پروسیس ہے کہ جی پہلے ایک انکوائری ہوتی ہے، پھر انویسٹیگیشن ہوتی ہے، انویسٹیگیشن کے بعد فرد. تو اگر آپ نے ان تینوں پروسیسز کے اندر ریسٹ جب کسی کو کیا ہے تو اس میں یقیناً اتنی ایویڈنس آپ نے گیدر کر لی ہوگی کہ آپ اس پہ فرض جرم جو ہے وہ عائد کر سکتے ہیں. تو مجھے تو افسوس اس بات کا ہے، میں انڈیویجول کیسز میں نہیں جاتا، مجھے افسوس اس بات کا ہے کہ اگر جس قسم کے سوالات آپ اٹھا رہے ہیں اس کا مطلب ہے کہ احتساب کا پروسیس جو ہے وہ متنازع بنتا جا رہا ہے. اور حالانکہ اس ملک کے ساتھ جو زیادتی ہوئی ہے اس کے بارے میں تو کوئی دو رائے نہیں ہے. جن لوگوں کے بارے میں اب آپ لوگ ہنگامی بنیادوں پہ اس کو ٹیبل کرنے والے ہیں، خبر یہی اگلے دیکھیں ہفتے بات یہ ہے کہ یہ جو چیز ہے اس سے میں نے آپ سے جو بات کی ہے یہ بڑی امپورٹنٹ بات ہے. کوئی یہ کہہ سکتا ہے کہ اس ملک میں لوٹ مار نہیں ہوئی، بالکل ہوئی ہے. بہت سارے لوگوں کے جن کے ذکر آپ کر رہے ہیں عرف عام بچہ جانتا ہے کہ انہوں نے آئی ڈونٹ تھنک ہوئی ہے سر، کنوکشن ہی نہیں ہوئی اس ملک میں کبھی کسی. دوسری بات یہ جن کی کنوکشن ہوئی ان کا بھی کوئی نہیں مانتا. وہ تو آج کہہ رہے تھے جن کی کنوکشن ہوئی ہے کہ آخری سانس تک قانونی جنگ لڑوں گا. میاں صاحب نے کہا ہے پلی باگین نہیں کروں گا. گزارش یہ ہے کہ یہ بالکل نیب سے ایک جائز سوال ہے کہ جو بھی آپ انویسٹیگیشن کرتے ہیں، پہلے آپ انکوائری کرتے ہیں پھر انویسٹیگیشن کرتے ہیں، 6 سال کے لیے نہیں ہوگی تو ان سے پوچھیے نا. سر پھر آپ میں تو کوئی جواب دے نہیں ہوں، میں تو بلکہ افسردہ ہوں کہ جو ایک لوٹ مار اس ملک کے ساتھ ہو گئی ہے، اگر اس کو اہلیت کے ساتھ پروسیکیوٹ کیا جاتا یا کیا جائے، اگر آئندہ کو بہتری کر لیں، اہلیت ساتھ کریں تو یہ سارے نظام جو ہے یہ بڑا اہم نقطہ ہے. یہ چودھری صاحب یہ بیکاز یہ میں نے ابھی تک پڑھا نہیں ہے ان کی ترامیم میں، کیا پروسیکیوشن کو نیب سے الگ نہیں کر دینا چاہیے؟ کیونکہ ورنہ وکٹمائزیشن کا عنصر اور بڑھ جاتا ہے. 6-7 سال بیٹھے میں فائلیں لے کے. نہیں دیکھیں میں 2-3 چیزیں کہنا چاہتا ہوں اس سارے پروسیس کے اوپر. نمبر 1، میں بالکل اس حق میں ہوں کہ ہونی چاہیے. اگر آج یہ اچھی بات انہوں نے کی تو میں نے کہا اچھا کام ہے. ایک اور اچھی بات بھی کی تھی انہوں نے کہ یہ اکاؤنٹیبلٹی کا پروسیس حکومت سے شروع ہوگا، میرے سے شروع ہوگا، میرے وزراء سے شروع ہوگا. اب مجھے یہ بتائیں کہ آپ کی آدھی سے زیادہ کیبنٹ نیب زدہ ہے. آپ کا راجہ پرویز اشرف صاحب جس نے وزیر اعظم بھی نیب زدہ ہیں ویسے ہیلی کاپٹر کیس. اچھا 35 سے زیادہ کیسز جو ہیں، نہیں میں ضرورت نہیں، اچھا نہیں لگتا نام لوں، لیکن سب کو پتہ ہے کون کیا ہے کیا نہیں. دوسری بات یہ ہے کہ مجھے یہ بتائیں کہ اس میں جتنے بھی لوگ ہیں یہ جو پڑے ہوئے ہیں، نیب ایک انکوائری پہ گرفتاری کر رہی ہے، کسی کو انویسٹیگیشن پہ تفتیش کے دوران، کسی کو ریفرنس فائل کر کے، کسی کو ریفرنس فائل کر کے. راجہ پرویز اشرف کا کیس ہے، وہ کلاسیکل ایگزامپل ہے. مثلا بابر اوان صاحب کو 35 خط لکھے واپڈا نے کہ آپ یہ فائل کو بھیجیں، ان کو چھوڑ دیا گیا ہے. اور جنہوں نے خط لکھے ان کو پکڑ کر کہتے ہیں کہ نہیں تم ملزم ہو، تم ذمہ دار ہو. اور جس کے بارے میں ایک سپریم کورٹ کا ایک جوڈیشل کمیشن بنتا ہے سنگل، وہ جسٹس رحمت صاحب کا، وہ جس کے بارے میں ذمہ داری فکس کرتے ہیں، اس کو کہا کہ نہیں تمہارا کوئی رول نہیں، تم جاؤ گھر. اب اگر ایسے چلے گا اور ان لوگوں کو نہیں ہوگا تو پھر اس کا مطلب ہے یہ احتساب نہیں، یہ انتقام ہے. یا تو ان لوگوں کے بارے میں چیئرمین صاحب کہتے ہیں میں نے پکڑا تو حکومت گر جائے گی، گرنے دیں پھر. اب سوال اس میں بڑا سمپل ہے کہ فریال تالپور کے وہاں پہ پروڈکشن آرڈرز جاری ہوئے پنجاب کا جو سیکٹری ہے وہ لے کر بیٹھا ہوا ہے. وہ پنجاب کا سیکٹری میں اتنی ہمت ہے ہوم سیکٹری میں کہ وہ لے کر بیٹھ جائے؟ نہیں بیٹھ رہا. تو کیا میسج دے رہے ہیں آپ لوگوں کو؟ ایک پروڈکشن آرڈر ہو رہے ہیں، سندھ کا چیف سیکٹری لکھ رہا ہے، سندھ کا ہوم سیکٹری لکھ رہا ہے کہ آپ ان کو لے کر آئیں، سندھ کی اسمبلی لکھ رہی ہے، اسپیکر بار بار خط لکھ رہا ہے. تو پھر کیا کر رہے ہیں آپ لوگ؟ کیا میسج دے رہے ہیں لوگوں کو؟ آپ کے ادھر علیم خان تھا، وہ 120 دن میں
80 दिन वो असेंबली में सुबह आता था रात के 10 बजे तो सर, और फिर उसके बाद उसको बनाया ये these are shades of grey ना, जिसमें आप ब्लैक एंड व्हाइट कहते हैं ना, नैब खुद करे। एक तो लेजिस्लेशन भी आपने करनी है, इन सवालों के जवाब भी आपने देने हैं। लेजिस्लेशन वैसे माशाल्लाह 10 साल तो इन्होंने एक कॉमा फुल स्टॉप उसका अब भुगत रहे हैं ना, चेंज नहीं किया। बिल्कुल। और हम तो इस इशू को किसने उठाया? हमने उठाया कि देखें बात यह है, मैं तो फिर वही चीज़ दोहराता हूँ और बहुत इम्पॉर्टेंट चीज़ है, और उसका मतलब ऐसे ऐसे लोगों के नाम हैं जिनके बारे में मतलब है कि मैं क्या करूं, जिन्होंने तबाही मचाई है इस मुल्क के साथ, तबाही। लेकिन क्योंकि ये जिस सारा निज़ाम एक नाअहली की सिमत चल रहा है, उसका रिज़ल्ट क्या हुआ है कि बड़ा बड़ा डाकू जो है ना, वो अब कह रहा है को जी मैंने क्या किया है, ये देखें कितना बुरा सिस्टम है। तो ये तो नैब की कमज़ोरी की वजह से ये सारा एहतसाब का निज़ाम जो है वो बदनाम हो रहा है, और ये बड़ी तकलीफ़ और दुख की बात है। कल को ये होगा इस मुल्क में कि किसी का एहतसाब नहीं हो सकेगा कि जी आप जो मर्जी लूट मार करें, उसकी किसी को परवाह नहीं होगी। सर ये सिस्टम करेक्शन आपने करनी है ना, जब सिस्टम करेक्शन मैंने आपको ये कहा और है, आप तो वो वाहिद जमात है हमने तो जिसने कहा कि हम इस्लाहात करेंगे, तो कहाँ है इस्लाहात? इसकी इस्लाहात का मुझे शायद अभी आपको आपने अखबारात में पढ़ा होगा। प्रॉब्लम क्या है, जब हम इस्लाहात करने की तरफ बढ़ते हैं तो आप ही हम पे इल्ज़ाम लगाते हैं कि जी आप तो नैब के कानून को डाइल्यूट कर रहे हैं। बिल्कुल भी नहीं, ये नहीं, आपसे मेरा मतलब आप पर्सनली नहीं। शफकत साहब, माजरत के साथ इशारे दिख रहे हैं एक डिसऑर्डर केओस के। आप लोग बात करते हैं इस्लाहात की, बात करते हैं ब्यूरोक्रेसी ने तबाह कर दी, शहबाज शरीफ की सारी टीम ला के बुज़दार की गोद में रख दी है। आप लोग बात करते हैं कि हमने मुआशी टीम सही करनी है। इकोनॉमिक एडवाइजरी काउंसिल आपने जो बनाया है पिछले साल, उसकी आखिरी मीटिंग एहतसाब की बात खत्म हो गई है, दूसरी बात शुरू कर दी है। सर नहीं देखें ना, आप यू कैन नॉट सी इट इन पीस मील लाइक दिस। चलें बताएं, आप मैक्रो व्यू देखें कि सिमत क्यों दिखाई नहीं दे रही। जो इस्लाहात ठोस करने वाले थे, जिनका मैं तो कहूं आप कह दें इनसे शायद उम्मीद नहीं थी, उनसे उम्मीद नहीं थी, उन्होंने कभी कहा ही नहीं था सिस्टम करेक्शन करेंगे, बकौल आपके बेनिफिशियरीज हैं। चंद स्टैटिस्टिक्स में इकोनॉमी के ले लेते हैं। सबसे ज्यादा हमारे पे इल्जाम है 2000 आज महंगाई के भी रिलीज हुए इनकम टैक्स की बद में, क्योंकि इस मुल्क का बुनियादी मसला जो है वो क्या है, इस मुल्क का बुनियादी मसला ये है कि हम टैक्स नहीं इकट्ठा करते जी। इनकम टैक्स की बद में 2018 में 172 बिलियन इकट्ठा हुआ, 2019 में सेम टू सेम पीरियड में 188 बिलियन अगस्त का, अप टू अगस्त, पिछले साल अप टू अगस्त, अब अप टू अगस्त 172 बिलियन, अब इस दफ़ा 188 बिलियन इकट्ठा हुआ है। सेल्स टैक्स 208 बिलियन, अब इस साल 264 बिलियन इकट्ठा हुआ है। फेडरल एक्साइज ड्यूटी 21 बिलियन, 28 बिलियन टोटल। कस्टम्स में थोड़ी सी कमी आई क्योंकि हमने इंपोर्ट्स को रिड्यूस किया। टोटल पिछले साल 2018 में 505 बिलियन, एट दिस टाइम 579 बिलियन। अब सुन लें, थोड़ा सा और सुन लें। ये मैंने कल प्रेस कॉन्फ्रेंस सुनी है, पूरा शो भी किया। ये सारा टैक्स इकट्ठा हुआ है, बहुत ज्यादा टैक्स स्लैप ऑन करके कंज्यूमर पे, जीएसटी। अगर टैक्स इकट्ठा हुआ है तो फिर अच्छा गलती की हमने। मेरा मसला एक और है, अगर आप इजाजत दें, मसला ये था कि टैक्स को देता कोई नहीं है। जब टैक्स इकट्ठे, बेसिक्स ऑफ इकोनॉमी ठीक होने शुरू हो गए। अब आप कह रहे हैं कुछ नहीं, अगर आप इजाजत दें, जो कि मुझे लग रहा है चौधरी साहब, एक लिस्ट इनने पड़ी है, एक लिस्ट मैं भी अवाम के लिए सामने रखना चाह रही हूँ क्विकली, क्योंकि अवाम को गर्ज है अपनी रोटी से, अपना पेट भरने से। एक फिगर और दे दूं, दे दें उसके बाद मैं खामोश हूं कि सबसे बड़ा मसला जो बार बार जिसका जिक्र आता था कि जी टैक्स फाइलर्स जो हैं उनकी तादाद बढ़ाई जाए। बढ़ी है। टैक्स फाइलर जो हैं जनाब 2017 में 15 लाख टैक्स फाइलर थे, जो 2018 का ख़त्म हुआ है 25 लाख टैक्स फाइलर। आई एम सेइंग आई नो दीस फिगर्स। तकरीबन 8 लाख टैक्स फाइलर्स में इजाफा हुआ। अब सर इदारा शुमारियात की रिपोर्ट आज जारी हुई है जो आपको बता रही है कि दादो शुमार के मुताबिक एक साल में 1 किलो चीनी 20 रुपए महंगी हुई है, बकरे का गोश्त 84 रुपीज़ फ़ी किलो, गाय का गोश्त 45 रुपए फ़ी किलो, जिंदा ब्रॉयलर मुर्गी 61 रुपए फ़ी किलो, और
I mean, یہ لسٹ گوز آن. دال کو اگر آپ دیکھ لیں 1 سال کے دوران 10 کلو گرام گندم جو ہے 29 روپے اور آٹا 10 کلو کا تھیلا جو ہے وہ 39 روپیز مہنگا ہو گیا. اس کے علاوہ باسمتی چاول, دال مارچ کی دال 34 روپیز فی کلو, یعنی کہ دال بھی نا آپ کھانے کے جو گرے. I mean, یہ مہنگائی ہے جو عام آدمی میری بات سنیں, میں اس 5 ایئرز میں اس پہ ٹیکل ہوگا. دیکھیں ہمیں بڑا افسوس ہے کہ قیمتیں بڑھی ہیں اور ہمیں بڑا دکھ ہے کہ عوام کو تکلیف ہو رہی ہے, لیکن میں یہ کہہ رہا ہوں کہ جو بنیاد تھی ہماری معیشت کی وہ اتنی خراب تھی. آج آرٹیکل دیکھیں جو بڑے بڑے اکانومسٹ نے لکھا ہے, ہمیں کرٹیسائز کرتے ہیں لیکن ساتھ وہ کہتے ہیں کہ جو ہم نے جو چیز بجٹ ڈیفیسٹ تو آپ لوگوں نے آل ٹائم ہائی پہ لائے ہیں, تو کتنی خراب تھی آخری 20 دنوں میں اس فائنینشیل ایئر کے کیا ہوا ہے. آپ کو پتا ہے کہ جس دن ہم نے حکومت سنبھالی ہے اس فائنینشیل ایئر میں $40 ارب ہم نے پے کرنے تھے. $40 40 ارب ہم کو اسمان سے لے کے آئیں گے. پرابلم یہ ہے کہ اگر آپ کا یہ بجٹ جو ہے جس کو عام فہم آدمی کے لیے خرچ اور کتنا کمایا ہے اس کا جو ڈفرنس ہے, یہ ان کا بجٹ ڈیفیسٹ, یہ اگر ڈیولپمنٹ فنڈنگ کی وجہ سے ہوتا نا کہ ڈیولپمنٹ کاموں پہ خرچیں سمجھ بھی آتی, جو ہمیشہ ہوتا ہے ان مختلف ادوار میں پیچھے بھی ہوا ہے. یہ فقط ریونیو, لیک آف ریونیو کلیکشن کی وجہ سے ہوا ہے. بٹ اگر مجموعی صورتحال جس طرح میں بات کر رہی تھی, آپ کو سمت صحیح لگ رہی ہے؟ دیکھیں میں 2 بنیادی چیزیں ہیں پنجاب پہ خاص نظر رکھیے گا. میں ادھر آتا ہوں. نمبر 1 تو یہ ہے کہ مجھے یہ بتائیں, انہوں نے کہا کہ اس ملک میں ڈکیتیاں ہوئی ہیں, جو معلم جباب کی ڈکیتی ہے, جو BRT کی ڈکیتی ہے, جو خیبر بینک کے اندر ڈکیتی ہوئی ہے, 17 ڈکیتیاں ہوئی ہیں, وہ کیا ڈکیتیاں نہیں ہیں؟ وہ بھی ڈکیتیاں ہیں. اگر اس پہ کوئی پیش رفت نہیں, کوئی پھر یہ ہے کہ جو ادھر سے ڈکیتی کرو اٹھ کے PTI میں آ جاؤ, آپ کو کوئی پوچھنے والا نہیں, آپ کے کیس سے دھڑا دھڑ چھوٹنے شروع ہو جائیں گے. اگر یہ احتساب ہے تو پھر اس کو رہنے دیجئے, مہربانی کیجئے, پھر چھوڑ دیجئے, کوئی اور آ کے کر لے گا. لیکن اگر آپ ایکولی کرتے, چیزوں کو لے کر چلتے, تو کسی کو کیا اعتراض تو آپ ان سے خوش نہیں ہیں؟ خوش کیا ہے, لیکن ایک بات ہے, اگر آج نہیں تو کل کو سب نے جانا ہے. مجھے پتا ہے آج جانے ہیں کل جانے, یہ سوال ہے. مولانا صاحب آ رہے ہیں اکتوبر میں, آپ نے فیصلہ کیا ہے؟ جو پریسیڈنٹ سیٹ ہو رہی سر, پیپلز پارٹی نے فیصلہ کیا ہے. پیپلز پارٹی نیچرلی اب کافی ہو گیا, بڑی خوبصورت حکومت چلائی پیپلز پارٹی, کافی ہو گیا. اب آپ ساتھ جائیں, آپ مولانا کے ساتھ آئیں گے دارالحکومت کا گھیراؤ کرنے. جتنی انہوں نے بجلی مہنگی کی ہے, جتنا تیل مہنگا کیا, ہم نے تو نہیں کیا تھا. ہمارا تو $150 پہ بھی گیا تھا, ہم نے تو سارا پاس آن نہیں کیا تھا غریبوں کو. اور آپ خوش ہو رہے ہیں کہ یہ ٹیکس کلیکشن ہوئی ہے. یہ لسٹ پڑھ لیں جو لوگوں کے ساتھ ہو رہا ہے. ایک عام آدمی کا ساتھ کیا ہے, 80% 90%. جو ایک مزدور ہے وہ کیا کرتا ہے, اس کا سارا کچھ کھانے پینے میں چلا جاتا ہے, بجلی کا بل, ہر چیز, گیس 300%, دوائیاں, اور تو چھوڑے. یہ جو ایک نئی ڈکیتی انہوں نے ایک نئی ڈکیتی کی ہے, یہ جو ہاسپٹلز پرائیویٹائز پنجاب کے کرنے جا رہے ہیں. پرائیویٹائز, ہاں پرائیویٹائز ہے. ایک منٹ, یس وہ پرائیویٹائز ہے, پرائیویٹائز کا مجھے بات مکمل کرنا ہے. میرا تو سمجھا دیں پرائیویٹائزیشن کیا ہوتی ہے. پرائیویٹائزیشن 3-4 قسم کی ہوتی ہے. مجھے بتائیں پرائیویٹائزیشن, میں آپ کو بتا دیتا ہوں. پبلک کا بورڈ بنانا پرائیویٹائزیشن کا مطلب یہ ہے, پرائیویٹائزیشن کا مطلب یہ ہے کہ وہاں پہ آپ نے OPD پیسے دے کر آئے گی, ٹیسٹ سارے پیسے دے کر آئیں گے, آپ کا علاج جو ہے وہ پیسے دے کر آئیں گے. یس اٹ از گورنمنٹ امپلائیز, سارے گورنمنٹ گورنمنٹ کے امپلائیز جو ہیں ان کا کوئی فیوچر نہیں ہوگا. سارے امپلائیز پرماننٹ کانٹریکٹ پہ چلے سمجھا دوں کہ پرائیویٹائزیشن کیا ہوتی ہے. مجھے چوائس صاحب آپ سے بہت سمجھ ہے, پرائیویٹائزیشن میرا سبجیکٹ ہے. پرائیویٹائزیشن یہ ہوتی ہے کہ حکومت کا اثاثہ ہو اور وہ حکومت بیچ کے پرائیویٹ پارٹی کو دے دے. پنجاب میں جو ہسپتالوں کی حالت ہے, یعنی کہ 30 سال شریف برادران نے حکومت کی اور اپنا کھانسی آتی ہے تو لنڈن جاتے ہیں. اس میں کیا ہے, اس میں کیا یہ ہے کہ ہر اسپتال کا عوامی ایک بورڈ ہوگا جس میں سٹیزن جو ہیں اس بورڈ کے ممبر ہوں گے, اور وہ بورڈ جو ہے وہ اس ہسپتال کے جو انتظام اور انصرام ہے ان کے بارے میں پروفیشنل بورڈ, لائک اے پروفیشنل بورڈ. یہ پبلک سیکٹر یہ پرائیویٹائزیشن ہے, یہ پرائیویٹائزیشن. میں اب ان کو سمجھاتا ہوں. پرائیویٹائزیشن 3 قسم کی ہوتی ہے. ایک قسم وہ ہے کہ جو یہ فرما رہے ہیں کہ آپ اٹھا کر کسی کو بھیج دیں. دوسری, آپ اس کے شیئرز بیچ کر 26% اس کو مینجمنٹ دے دیں. میجر شیئرز گورنمنٹ کے بھی رہتے ہیں. تیسری پرائیویٹائزیشن یہ ہے, یعنی کہ بورڈ بنانا پرائیویٹائزیشن ہو گیا. جو برقی ہے, نہیں آپ بورڈ نہیں بنائے, بورڈ آپ چلو آپ صرف بورڈ بناتے ہیں. بورڈ پہلے بھی ہوتے ہیں ہاسپٹلز کے, اب آپ بیچ رہے ہیں وہاں پہ آپ بتا رہے ہیں کہ آپ کی نالج کیا ہے. چوئی صاحب آپ ذرا دیکھیے, 2500 روپے آپ CT اسکین کی فیس کر دیے.
آپ کہتے ہیں کہ پرائیویٹائزیشن پروفیشنل مینجمنٹ سے آپ کو پروفیشنل مینجمنٹ یہ عام ہے آدمی کی رسائی سے پروفیشنل مینجمنٹ یہ ہے کہ آپ نے اس ہسپتال کو ایکولی لے کر چلنا ہے, آپ نے لوگوں کو فری کچھ نہیں دینا, غریب آدمی باقی لوگ جو امیر ہیں ان کے لیے تو پرائیویٹ ہاسپٹل آلریڈی موجود ہیں, انہیں کیا ضرورت ہے یہاں پہ آنے کی. آپ کارڈ پہ سب سے زیادہ تماشا یہ کر رہے ہیں کہ صحت کارڈ دے رہے ہیں. مجھے یہ بتائیں 12 کروڑ پنجاب کی عوام میں 12 کروڑ میں سے کتنے کو دے رہے ہیں صحت کارڈ؟ فگر تو دیجئے. کوئی فگر نہیں دے رہے, چونکہ یہاں پہ لوگوں کی پرویو سے لوگ خوش نہیں ہیں, لوگ بد دعائیں دے رہے ہیں, وہاں پہ ملازم خوش نہیں ہے, کوئی پیرامیڈکس خوش نہیں ہے, کوئی بندہ خوش نہیں ہے. تو آپ یہ پرائیویٹائزیشن کی ایک قسم ہے. ان سے اتنے خوش ہیں کہ پنجاب میں پیپلز پارٹی وائپ آؤٹ ہو گئی ہے, یعنی کہ ان کو میرے خلاف جو پیپلز پارٹی کا بندہ کھڑا ہوا 4000 ووٹ لیے, چلو 1000 بھی مطلب ہے کہ آپ کا یہ تو حالت ہے, نہیں آپ تانے دینا شروع ہو گئے. سندھ کے اندر اگر مراد علی شاہ ریسٹ ہو جاتے ہیں, your government in trouble over there. بات فارورڈ بلاکس کی بھی ہو رہی ہے, حکومت کے کچھ لوگ بھی ہیں جو ان کے کہہ رہے ہیں کہ بھئی ہماری رابطے ہیں. دیکھیں بڑی سمپل بات ہے, انہوں نے زرداری صاحب کو گرفتار کیا گوٹکی کے الیکشن سے پہلے کہ گوٹکی کا الیکشن ہرا کے میسج دینا چاہ رہے تھے سندھ میں. ہاں مگر آپ سے مراد آپ تو آگے چہرے ہیں نا جنہوں نے دینا تھا میسج. زرداری صاحب کو گرفتار کیا تو پتہ چلا بھی وہاں پہ ایم پی ایس تو جو ہیں وہ اگر عمران صاحب ہو سکتا ہے تو پھر اس ملک کا کوئی بھی بندہ صاحب ہے. دوسری بات تو سن تو لینا, اب ایمانداری کے آپ کے جو منبع ہیں ان کو بتاؤں میں کون کون سا منبع ہے اور کون کون سا نہیں ہے. چھوڑ دے چاہے صاحب, آپ سے یہ باتیں زیب نہیں دیتی. میں اتنا کہہ رہا ہوں کہ پھر فریال بی بی کو گرفتار کیا, بندے نہیں ٹوٹے. اب وہاں پہ الیکشن جیت گئے, بلاول اکیلا تھا, اکیلا کرنا تھا. اب پھر کوشش کر رہے ہیں, کر کے دیکھ لیں, توڑ کے دیکھ لیں. گورنر راج سے نیچے آپ وہاں پہ فارورڈ بلاک بنا کر بھی وہاں پہ سندھ گورنمنٹ کو نہیں توڑ سکتے. نمبر بڑے تگڑے ہیں. اب چیف منسٹر کو گرفتار کرنا ہے, کریں, دوسرا تیار ہے. آخری سوال, مولانا کے ساتھ آ رہے ہیں اسلام آباد یا نہیں؟ مولانا صاحب ابھی عاشورہ کے بعد ہے. پی ایم ایل تو ویری کلیئر ہے سر کہ وہ آئیں گے. ریبر کمیٹی وہ بھی اس میں بھی پیپلز یہ ڈگمگا رہے ہیں ذرا, نہیں ہم نہیں ڈگمگا, تسی پھر بھی خیر مناؤ. ہم ڈگمگا نہیں, وہ کہتے ہیں کہ ہم اکیلی کافی ان کو گرانے کے لیے کرتے رہے ہیں. ان بیچاروں نے اسلام آباد میں 500 بندہ نہیں اکٹھا ہوگا پیپلز پارٹی سے. 15 لاکھ کا قائم مولانا صاحب نے. چلو جی ہم سے 500 نہیں ہوتا تو پھر اتنی مصیبت کیوں پڑ جاتی ہے آپ کو؟ وہاں پہ رینجرز تھے, وہاں پہ کیا کیا پتہ نہیں, اور خود کہتے تھے کہ لاک ڈاؤن کرو, سب کچھ کرو, تو دوسروں کو 500 بندے بھی نہیں اکٹھا کرنے کی اجازت چلیں آپ یہ ان کے 15 لاکھ فاشسٹ حکومت کا یہ حد کنڈے. آج کے لیے اجازت دیجیے, گڈ نائٹ, اللہ حافظ.